अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अर्तुगरुल गाजी सीजन 3 एपिसोड 7 की। तो चलिए नाज़रीन शुरू करते हैं। इस एपिसोड की शुरुआत में आप देखेंगे कि अर्तुगरुल भाई सिपाहियों की तरबियत गाह में प्रैक्टिस कर रहे थे। तभी एक सिपाही आकर उन्हें बताता है आपसे कोई मिलने आया है। इतने में अब्दुर्रहमान सिमन के खास आदमी फिलिप्स को लेकर वहाँ पहुँच जाता है। अब्दुर्रहमान कहता है इनका नाम फिलिप है और इन्होंने कहा है कि सिमन के साथ काम करते हैं। अर्तुगरुल भाई कहते हैं बोलो फिलिप क्या बात है। फिलिप कहता है अर्तुगरुल साहब, सिमन साहब ने आपको सलाम भेजा है। आपके जो सिपाही कॉलोनी लेकर कुस्तुनतुनिया जा रहे थे उन पर हमला हो गया है। ये सुनकर कबीले के लोग चीखो पुकार शुरू कर देते हैं। फिर फिलिप कहता है बदकिस्मती से तुर्गुत अल्प के अलावा सभी सिपाही मर चुके हैं। अर्तुगरुल भाई पूछते हैं तुर्गुत कहाँ है। फिलिप कहता है वो हमारे मेहमान खाने में है और उसको जिंदा रखने की कोशिश की जा रही है। सिर्फ वो जानता है ये किसने किया है। ये कहकर फिलिप वहाँ से चला जाता है। अर्तुगरुल भाई अब्दुर्रहमान से कहते हैं अर्तुग भाई को खबर दो, उनको मैं अपने साथ लेकर जाऊंगा। फिर अर्तुगरुल भाई हाइमा खातून से कहते हैं हम जाकर देखते हैं वालदा, आप शहीदों के घर वालों को देखो और उनको अकेला मत छोड़ना और उनको बताएं हमारे शहीदों को खून का बदला जरूर लिया जाएगा। फिर अर्तुगरुल भाई बामचू को लेकर वहाँ से चल पड़ते हैं। दूसरी जानिब जावेदर कबीले में सरदार जानदार अपने बेटे अलियार को कहते हैं तुम खुद अर्तुगरुल को दावत देने जाओगे। अलियार कहता है क्या अर्तुगरुल साहब को दावत देने से शोलों को हवा नहीं मिलेगी? बाबा आपने कहा है वो एक अक्लमंद आदमी है, अगर उसको अंदाजा हो गया मेरे भाई मुजरिम है तो क्या होगा? जानदार कहता है मैं इसीलिए उसको दावत दे रहा हूँ ताकि वो ओराल पर शक ना करे। जब वो आएगा तो हम बहुत अच्छे तरीके से उसका इस्तकबाल करेंगे और उसे कहेंगे हमने आपके लिए जानी और माली नुकसान के बारे में सुना है और हमें बहुत अफसोस है और कातिलों को पकड़ने के लिए हम आपकी मदद करने को भी तैयार हैं। फिर जानदार कहता है वरना या ओराल मर जाएगा या अर्तुगरुल, मैं किसी भी हाल में अपने बेटे को मुर्दा नहीं देखना चाहता। अलियार कहता है अगर अर्तुगरुल भाई को पता चल गया या ओराल भाई ने किया है वो इंतकाम लेना चाहेंगे। तभी जानदार कहता है तो फिर हमें अर्तुगरुल को मारना पड़ेगा। अलियार कहता है ये इतना आसान नहीं होगा बाबा, दोनों तरफ से कबीले के कई लोगों को मरना पड़ेगा। जानदार कहता है अब तुम जाओ और किसी भी कीमत पर अर्तुगरुल को यहाँ लाओ। फिर अलियार बाहर निकल जाता है। दूसरी जानिब तुर्गुत हालनी बाजार में सिमन के मेहमान खाने में मौजूद था और मारिया उसका ख्याल रख रही थी। फिर मारिया कहती है मैंने जो करना था कर दिया है, अब मजीद चीजों के लिए हमें डॉक्टर दरकार होगा। सिमन पूछता है क्या ये बच जाएगा? मारिया कहती है ये आसान नहीं होगा, यहाँ इसका अच्छी तरह से ख्याल रखने वाला कोई नहीं है। सिमन कहता है अगर तुर्गुत बच जाए और अर्तुगरुल को बता दे ये सब ओराल के आदमी बातोखान ने किया है तो दोनों कबीले आपस में लड़ पड़ेंगे और ये चीज हमारे लिए फायदेमंद होगी। मारिया कहती है अगर ये मर गया तो? सिमन कहता है तो फिर ये खंजर काम आएगा। फिर सिमन अपने आदमी को कहता है बातू खान का ये खंजर आज हर हाल में अर्तुगरुल को मिलना चाहिए, तुम ये खंजर अपने दो सबसे ज्यादा काबिल एतमाद आदमियों को दे दो और किसी भी तरह अर्तुगरुल को यह खबर पहुंचाओ कि वो हालिया बाजार वाली जगह पर जाए। जब अर्तुगरुल वहाँ आए तो उसे पता चलना चाहिए यह खंजर बातू खान का है। बाहर अर्तुगरुल भाई बामची और अर्तुग भाई के साथ घोड़े पर सवार बाजार में पहुंच जाते हैं और वो तेजी से मेहमान खाने की तरफ जाते हैं। अंदर वो ताजिर ओराल और सिमन के साथ बैठा था और कह रहा था मैंने उस तुर्क की वजह से न सिर्फ अपने तो बेहतरीन आदमी खो दिए हैं बल्कि 300 सोने के सिक्के भी खो दिए हैं। ओराल कहता है तुमने अर्तुगरुल पर भरोसा करके गलती की और तुम्हें इसकी कीमत चुकानी पड़ी। इतने में अर्तुगरुल भाई वहाँ पहुँच जाते हैं। ताजिर उनको देखकर फौरन खड़ा हो जाता है और कहता है तुमने वादा किया था कि कालीने बाहिफाजत कुस्तुनतुनिया पहुँच जाएंगी, अब क्या हुआ बताओ मुझे। अर्तुगरुल भाई कहते हैं मेरा एक आदमी शदीद जख्मी है, मुझे उसको देखना होगा, हम बाद में बात करेंगे। ये कहकर अर्तुगरुल भाई आगे बढ़ने लगते हैं।
ओराल अर्तुगरुल भाई के पास आकर कहता है, अर्तुगरुल साहब जो हुआ है मुझे पता है, इस बाजार में तुम मेरे हरीफ हो, लेकिन मुझे तुम्हारे उस नुकसान पर अफसोस है। फिर सीमन आगे आकर कहता है, आप यकीन रखो मुझसे जो कुछ भी हो सका वो मैं करूंगा अर्तुगरुल साहब। अर्तुगरुल भाई कहते हैं, मैं आपका एहसान नहीं भूलूंगा जनाब सीमन। मेरा सिपाही कहाँ है? सीमन कहता है, मेरी बहन मारिया उसका ख्याल रख रही है, आप परेशान ना हो। फिलिप तुम अर्तुगरुल भाई को तुर्गुत के कमरे में ले जाओ, मैं भी थोड़ी देर तक आता हूँ। फिर अर्तुगरुल भाई फिलिप के साथ अंदर चले जाते हैं। उनके जाने के बाद ओराल हाथ आगे करके ताजिर को उठाता है और कहता है, ये कीमत है तुम्हारे चालाकी की युगाड़ो। इसके बाद वो तीनों एक मेज पर बैठ जाते हैं। दूसरे जानिब अर्तुगरुल भाई तुर्गुत के पास अंदर पहुँचते हैं और तुर्गुत के जख्मों को देखकर गमगीन और परेशान हो जाते हैं। फिर अर्तुग भाई तुर्गुत के पास आते हैं। मारिया कहती है, तलवार इनके बाजू और पीछे की तरफ लगी है, लेकिन असल जख्म पेट वाला है। किसी अहम अज़ा का नुकसान तो नहीं पहुंचा है, लेकिन खून काफी बह गया है। मैं एक नर्स भी रह चुकी हूँ, अगर आप चाहें तो मैं मदद कर सकती हूँ। अर्तुग भाई कहते हैं, ठीक है, आप मुझे सफाई के लिए कपड़ा और गर्म पानी ला दो। फिर अर्तुगरुल भाई मारिया से पूछते हैं, तुर्गुत किसे मिला था और कहाँ मिला था? मारिया कहती है कि मुझे करे साचर के करीब मिला था। अर्तुगरुल भाई पूछते हैं, तुम वहाँ क्या कर रही थी? मारिया कहती है, हम उधर अपनी कुछ रकम वसूल करने जा रहे थे, तभी रास्ते में हमें बड़ा हुआ मिला। अर्तुगरुल भाई पूछते हैं, मेरे बाकी सिपाही कहाँ हैं? मारिया कहती है, वह बाहर है। सीमन भाई ने घोड़ा गाड़ी मंगवा कर वो लाशें मंगवा ली थी। मुझे आपके नुकसान का बहुत अफसोस है। दूसरी जानिब सीमन उस ताजिर को कहता है, तुम्हारी कालीनें जल चुकी हैं, क्या तुम खाली हाथ वेनस वापस जाओगे? और साहब की पेशकश अभी भी है, एक कालीन के बदले 3 सोने के सिक्के। इसके अलावा माल का भाई हिफाजत कुछ तुम दुनिया पहुँचाने की जिम्मेदारी भी हम दोनों उठाएंगे। ताजिर कहता है, और उन सिक्कों का क्या होगा जो मैंने अर्तुगरुल को दिए थे? सीमन कहता है, वो मैं देख लूंगा, अगर आप चाहो तो मैं आपके लिए सिक्के वसूल करके अपने पास रख लूंगा। ताजिर कहता है, मेरे पास और कोई चारा नहीं है, 3 दिन में मुझे वापस जाना होगा, इसलिए मैं अब ओराल साहब से कालीनें ले लूंगा। फिर सीमन ओराल से कहता है, युगाडो को बाहर तक 1500 कालीनें चाहिए, क्या तुम इनके लिए कालीनें तैयार कर सकते हो? ओराल कहता है, ठीक है, मैं कर लूंगा। फिर वो खड़ा होकर ताजिर से हाथ मिलाता है। दूसरी जानिब अर्तुगरुल भाई बामसी के साथ बाहर आकर अपने साथियों की लाशें देखते हैं और फातिहा ख्वानी करते हैं। इसके बाद अर्तुगरुल भाई कहते हैं कि जिसने भी किया है हम उसको बहुत खौफनाक मौत देंगे। इतने में सीमन भी वहाँ आ जाता है और कहता है, जिसने भी ये किया है वो इंसान नहीं हो सकता, वो इतने घटिया हैं कि उन्होंने कालीनों के लिए आदमियों को कत्ल कर दिया। अब ये हम दोनों की जिम्मेदारी है कि हम उनसे बदला लें। अर्तुगरुल भाई पूछते हैं, और आप क्या जानते हैं इसके बारे में? वो लोग कौन थे? सीमन कहता है, मारिया ने बताया है, वो तादाद में काफी ज्यादा थे और उनके भी काफी आदमी मारे गए हैं, लेकिन वो उनकी लाशों को उठाकर ले गए हैं और कालीनों को जला दिया है। अर्तुगरुल भाई कहते हैं, इसका मतलब है वो चोर नहीं थे। सीमन कहता है, हाँ, ऐसा लगता है कोई आपके खिलाफ रंजिश रखता है। अर्तुगरुल भाई सोच में पड़ जाते हैं। फिर सीमन कहता है, ओराल पर शक न करना अर्तुगरुल साहब, वो कल रात अपने कबीले में मौजूद था, इसके अलावा वो इतनी घटिया हरकत नहीं कर सकता। इतने में अलियार भी बाजार में पहुंच जाता है। साथ वाले सिपाही उसे बताता है, यह अर्तुगरुल है और इसके साथ बामसी सिपाही है और उनके साथ उनके बाजार का मालिक सीमन है। अलियार कहता है, ठीक है, अब तुम जाओ। दूसरी तरफ अर्तुग भाई तुर्गुत के जख्म को टाँके लगाकर सिल देते हैं। इतने में अर्तुगरुल भाई और बामसी वहाँ पहुँच जाते हैं। अर्तुगरुल भाई पहुँचते हैं, क्या सूरत हाल है? अर्तुग भाई कहते हैं, मारिया ने तुर्गुत का अच्छा ख्याल रखा है भाई, वरना तुर्गुत की जान भी जा सकती थी। अभी हम इसे कबीले में नहीं ले जा सकते क्योंकि इसकी हालत बहुत नाजुक है। मारिया कहती है, मैं इसका ख्याल रखूंगी अर्तुगरुल साहब। अर्तुगरुल भाई हाँ में सर हिलाते हैं तो वो तीनों बाहर निकल जाते हैं। बाहर आकर अर्तुगरुल भाई बामसी से कहते हैं, तुम तुर्गुत के पास रुक जाओ बामसी, हम किसी पर भरोसा नहीं कर सकते। अर्तुग भाई कहते हैं, अगर बाप्तिस याहिया भी इस मेहमान खान में मौजूद हुआ तो क्या होगा भाई? अर्तुगरुल भाई कहते हैं, अगर बाप्तिस याहिया सीमन है तो वो मेरे एतबार जीतने की कोशिश करेगा और हम भी ये खेल आगे बढ़ाएंगे जब तक ये सूरत-ए-हाल वाज़ेह नहीं हो जाती। इतने में सीमन भी वहाँ आ जाता है। तुर्गुल भाई से कहते हैं, बामसी तुर्गुत के पास रहेगा, मैं आपकी खिदमत का बदला चुकाऊंगा। सीमन कहता है, बदला चुकाने की कोई जरूरत नहीं है, तुर्गुत अल्प मेरा और मारिया का मेहमान है और बामसी भी, आप परेशान मत हो। और तुर्गुल भाई कहते हैं, बहुत शुक्रिया, और फिर वहाँ से चले जाते हैं। बाहर आकर अर्तुगरुल भाई बामसी से कहते हैं, तुर्गुत अब तुम्हारे हवाले है बामसी। ये कहकर अर्तुगरुल भाई और हाकिम ये कहकर अर्तुगरुल भाई और अर्तुग भाई चलने लगते हैं। दूसरी जानिब सीमन का एक खास आदमी फिलिप शारी के कान में कुछ खास बात कहता है तो वो भिखारी अर्तुगरुल भाई का पीछा करने लग जाता है। दूसरी जानिब मारिया तुर्गुत के मुंह पे पानी के कुछ कतरे डालती है तो वो थोड़ा होश में आकर आइकिस का नाम लेता है। इतने में सीमन वहाँ आ जाता है और मारिया से पूछता है, क्या ये बच जाएगा? मारिया कहती है, हाँ बच जाएगा। सीमन कहता है, मैं भी इसे जिंदा चाहता हूँ क्योंकि मैं इससे अर्तुगरुल की असलियत जान सकता हूँ, हम इसे हर कीमत पर यहाँ रखना होगा। तुम कोशिश करो कि तुम्हारी मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाए ताकि मैं वो हासिल कर सकूँ जो मैं चाहता हूँ। मारिया मुस्कुराते हुए कहती है, आप परेशान न हो जनाब सीमन। सीमन फिलिप से कहता है, तुम मेरे साथ आओ, हमने कुछ बातचीत करनी है। उनके जाने के बाद मारिया तुर्गुत के पास आकर बैठ जाती है और कहती है, अब देखना है ये आइकिस कौन है। इतने में बामसी
रामसी अंदर दाखिल होता है तो वो पीछे हट जाती है। दूसरी जानिब अर्तुगरुल और अर्तुग भाई बाजार में जा रहे होते हैं। एक भिखारी उनका पीछा कर रहा था और अलियार भाई भी अर्तुगरुल भाई की जासूसी कर रहा था। अर्तुगरुल भाई भिखारी को भांप लेते हैं और एक जगह रोककर उसे पकड़ लेते हैं और पूछते हैं, तुम क्या चाहते हो आदमी? भिखारी कहते हैं, मुझे कुछ नहीं चाहिए साहब, एक आदमी ने मुझे सोना देकर कहा है मैं अर्तुगरुल साहब को ये बताऊं कि अगर वो सच जानना चाहते हैं तो उन्हें अंदली बाहर वाली जगह पर जाना चाहिए। फिर अर्तुगरुल भाई उसे छोड़ देते हैं। ये सब कुछ अलियार भी छुपकर सुन लेता है और अलियार को सिमन का साथी ताजिर देख लेता है। अर्तुग भाई अर्तुगरुल भाई से कहते हैं, आपको किसी जाल में भेजा जा रहा है भाई? अर्तुगरुल भाई कहते हैं, वो मुझे मारना नहीं चाहते, वो चाहते हैं मैं उन लोगों का सामना करूं जिन्होंने मेरे सिपाहियों को शहीद किया है और मैं वहां जाऊंगा। दूसरी जानिब अलियार अपने घोड़े के पास पहुंचता है और अपने सिपाही से कहता है, हम अर्तुगरुल साहब को हकीकत का पता नहीं चलने दे सकते, हम दोनों कबियों की लड़ाई आपस में नहीं चाहते। दूसरी जानिब ओराल बातू खान से पूछता है, क्या तुम्हें यकीन है तुर्गुत ने तुम्हें नहीं देखा? बातू खान कहता है, बहुत अंधेरा था और मेरा चेहरा भी ढका हुआ था, वो नहीं देख सका होगा। ओराल कहता है, हम कोई मौका नहीं देना चाहते और तुर्गुत को जिंदा नहीं रहने दे सकते, वो मेहमान खाने से जिंदा बाहर नहीं आना चाहिए। बातू खान कहता है, एक मसला हो गया है साहब, मेरा खंजर नहीं मिल रहा, मुझे लगता है हमले के दौरान कहीं गिर गया था। ये सुनकर ओराल को बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाता है और उसे पकड़कर गिरा देता है और कहता है, अगर अर्तुगरुल का पता चल गया तो वो तुम्हें शिकार करके मार डालेगा, बेवकूफ। दूसरी तरफ घोड़ों के पास पहुंचकर अर्तुगरुल भाई अर्तुग आपसे कहते हैं, हमारे शहीदों को वापस कबीले ले जाओ। अर्तुग भाई, मैं भी वापस आ जाऊंगा, अभी मैं सिपाहियों के साथ अंदली बाहर वाली जगह पर जाऊंगा। अर्तुग भाई कहते हैं, अल्लाह के हवाले भाई। फिर अर्तुगरुल भाई अपना घोड़ा पकड़कर बाहर की तरफ आते हैं तो इतने में ओराल वहाँ आ जाता है और कहता है, तुम्हारा कमांडर तुर्गुत कैसा है अर्तुगरुल साहब? अर्तुगरुल भाई कहते हैं, अल्लाह की मदद से वो बेहतर हो रहा है ओराल साहब। ओराल कहता है, ये इलाका उस जैसा नहीं है जहाँ से हम आए हैं, इस बाजार में तिजारत करना तलवार चलाने से बहुत ज्यादा मुख्तलिफ है, इस बाजार को चलाने वाले मंगोलों से भी ज्यादा खतरनाक है, इसलिए उन चीजों में मत पड़ो जिन चीजों की तुम्हें समझ नहीं है, अपनी हदें जान लो। अर्तुगरुल भाई अपने घोड़े पर सवार होकर कहते हैं, अल्लाह का शुक्र है हमें सोने के लिए घुटनों के ऊपर झुकना नहीं पड़ रहा, लेकिन हम उन लुटेरों के सर जरूर उतारेंगे जिन्होंने ये सब कुछ किया है। और ये जान लो, ये जमीनें हमारे लिए अपने वतन की तरह है और किसी को भी ये खुशफहमी नहीं होनी चाहिए कि हम कहीं और चले जाएंगे। ये कहकर अर्तुगरुल भाई वहाँ से चले जाते हैं। इतने में ओराल की दोस्त औरत वहाँ पहुँचती है। ओराल उसे कहता है, किसी वक्त अंदर जाकर मारिया से मिलो और तुर्गुत का जायजा लो। औरत कहती है, ठीक है, आप परेशान मत हो। दूसरी तरफ अर्तुग भाई शहीदों की लाशें लेकर कबीले में पहुँच जाते हैं। तो भाई उन्हें खामोश कराकर कहते हैं, अर्तुगरुल साहब इस वाक़े के जिम्मेदारों के पीछे लगे हुए हैं और आप सब ये जान लें कि वो खालियात वापस नहीं लौटेंगे, वो घटिया लोग बहुत जल्द अपने अंजाम को पहुंच जाएंगे। और नाज़रीन, इसी एपिसोड यहाँ खत्म होता है। वीडियो पसंद आने की सूरत में वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। मजीद वीडियो के लिए लाजमी चैनल को सब्सक्राइब करें। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज। के लिए बड़े बड़े औकाफ कायम किए, वक्फ सल्तनत के इक़्तिसाद में एक बुनियादी रुकन की हैसियत रखता था। प्रोफेसर मोहम्मद हर्ब लिखते हैं, इस्तांबुल की यूनिवर्सिटियों में इल्मी तहरीक पूरे जोबन पर थी। बतौर मिसाल सक़ुल्लाह मोहम्मद पाशा का नाम लिया जा सकता है, जो इस्तांबुल इस मिली तहरीक पर चेकोस्लोवाकिया में मौजूद 2000 उस्मानी गांवों की आमदनी खर्च करता था। चेकोस्लोवाकिया उस्मानी सल्तनत का हिस्सा था। इसी तरह इस्तादी आफंदी, जो रोमिली यानी बलकान के लश्कर के काजी थे, ने यतीम बच्चों के जहेज के लिए 2 बड़े वक्फ कायम कर रखे थे। जो बच्चियाँ शादी की उम्र को पहुँच चुकी होती थीं, इस दौलत से उनकी इज्जत के साथ रुखसती अमल में लाई जाती थी। उस्मानियों के पास बड़े बड़े औकाफ थे और उनकी तादाद बहुत ज़्यादा थी। एक और मिसाल, बाज़ औकाफ ऐसे भी थे जिनकी आमदनी से ज़रूरतमंद ख़ानदानों को माहाना तनख्वाह दी जाती थी। ये तनख्वाह अक्ल और शरब के अलावा थी, क्योंकि बाज़ औकाफ ऐसे भी थे जो ज़रूरतमंदों के लिए मुफ्त खाने का एहतमाम करते थे। मुफ्त खाने के लिए
وقف کی الگ عمارتیں تھیں جہاں پر غربا کو مفت کھانا ملتا تھا، اور تقریباً یہ عمارتیں 20,000 افراد میں روزانہ مفت کھانا تقسیم کرتی تھیں، اور اس طرح کا اہتمام تمام صوبوں میں کیا جاتا تھا۔ اسی طرح کا ایک خیراتی لنگر خانہ سلیمانیہ جامع مسجد میں بھی تھا۔ 1586 عیسوی میں اس کا کل خرچ $10 ملین سے کچھ کم تھا۔ سلاطین، امراء، وزراء کی سطح پر سلطنت کی کچھ اسی طرح کی پالیسی تھی جو ضرورت مندوں کو خوراک کی ضمانت فراہم اور مستحقین کی نگہداشت کرتی تھی، چونکہ علماء کی حیثیت ملک میں وہی ہے جو جسم میں روح کی ہے، اس لیے ان کی تعظیم کر انہیں حوصلہ دے۔ کسی دوسرے شہر میں کسی عالم کے بارے سنے تو اسے اپنے پاس بلا لے اور اس کی ضروریات کو پورا کرے۔ سلطان محمد فتح نے اپنی بڑی بڑی مساجد میں امامت اور خطابت کے فرائض سر انجام دینے والے علماء و فضلاء کے وظائف مقرر کرنے کا خصوصی اہتمام فرما رکھا تھا۔ پرانی آسامیوں کو قائم رکھنے کے ساتھ ساتھ نئی آسامیاں بھی پیدا کی۔ بڑی مساجد کی اہم آسامیوں میں امام، خطیب، مؤذن اور چوکیدار خاص طور پر قابل ذکر ہیں۔ ان آسامیوں کو کینڈیڈیٹ بڑے بڑے دینی مدارس کے فارغ التحصیل فضلاء ہوتے تھے، جن کو سلاطین اور وزراء مالی امداد دے کر مضبوط کرتے تھے، اور یہ سلاطین اور وزراء اس سلسلے میں ایک دوسرے سے آگے نکلنے کی کوشش کرتے تھے۔ یہ دینی ملازمین براہ راست دارالحکومت میں متعین مفتی کے ماتحت ہوتے تھے۔ بڑے صوبوں میں فضاء العسکر فوج کے قاضی ان کی نیابت کرتے تھے، قیادت کرتے تھے۔ رہے چھوٹے صوبے تو وہاں امام ہی تمام دینی امور کی نگہداشت کرتے، بالخصوص دیہاتوں میں امام ہی تمام ذمہ داریاں پوری کرتے تھے۔ وہ مدارس جو دینی ملازمین تیار کرتے تھے، ان میں پڑھنے والے طلباء کے 3 مدارس تھے۔ ایک وہ تھے جو صوفتہ میں پڑھتے تھے، یہ سب سے چھوٹا درجہ تھا۔ دوسرا درجہ ان لوگوں کا تھا جنہیں فارغ المستحصل ہونے پر دانشوری کا لقب دیا جاتا تھا۔ تیسرے اور آخری درجے میں مدرسین آتے تھے۔ سلطان مراد ثانی کے دور میں صوفتہ کی تعداد 90,000 تھی۔ سلطان کے تمام کاموں میں ان لوگوں کی اثرات بہت نمایاں تھے۔ خبردار، تجھے مال اور دولت کی نافرمانی اور لشکر کی کثرت دھوکے میں نہ ڈال دے۔ اہل شریعت کو اپنے دروازے سے دور نہ کرنا، ایسا کام نہ کرنا جو شرعی احکام کے خلاف ہو۔ دین ہمارا مقصود ہے، ہدایت ہمارا منہج ہے، اور اسی سے ہمیں کامرانی نصیب ہوئی ہے۔ سلطان محمد فتح علیہ رحمتہ اپنے جانشین کو متنبہ کر رہا ہے کہ دولت یا لشکر کی کثرت سے دھوکہ نہ کھانا، اور اسے بتا رہا ہے کہ علماء فقہا کا حاکم سے دور ہونا کتنے بڑے خطرے کی بات ہے۔ سلطان اسے خبردار کر رہا ہے کہ شرعی احکام کی مخالفت نہ کرنا، کیونکہ شریعت کی مخالفت دنیا میں بد نصیبی اور زوال کا سبب بنتی ہے، اور آخرت میں ہلاکت اور عذاب کا۔ شریعت خداوندی سے دوری کے اثرات قوم کی زندگی کے تمام پہلوؤں، دینی، معاشرتی، سیاسی اور اقتصادی پر مرتب ہوتے ہیں۔ عثمانیوں کی قوت، عزت اور شرف و مجاہد کا راز اطاعت خداوندی میں مضمر ہے۔ انہوں نے اللہ کریم کی نازل کردہ شریعت کو نافذ کیا، راہ خدا میں جہاد کیا اور لوگوں کو دین حنیف کی طرف بلایا۔ اسی کے بدولت اللہ تعالیٰ نے انہیں رہتی دنیا تک کی عزت و عظمت عطا کر دی۔ اسی لیے محمد فتح علیہ رحمتہ نے اپنے بیٹے کو وصیت کرتے ہوئے فرمایا، دین ہی ہمارا مقصود ہے، ہدایت ہمارا راستہ ہے، اسی کی بدولت ہمیں کامیابی اور کامرانی نصیب ہوئی ہے۔ اس دین کی عزت اور اہل تقوی و ورع کی توقیر کے لیے اقدامات کر
دین اسلام کی خدمت اور زمین میں اس دین کا قیام ملک اور قوم کی زندگی میں بہتر نتائج کو یقینی بناتا ہے۔ برائیوں اور گناہوں سے روح کو پاک رکھنا اور بھلائی پر نفس کو آمادہ کرنا دینی خدمت ہی کا نتیجہ ہوتا ہے۔ اسی لیے دینی رجحان پیدا ہو جانا دینی خدمت ہی کا ثمرہ ہے۔ یہی چیز انسان کو جرم کی ارتکاب سے روکتی ہے اور محاسبہ نفس پر ابھارتی ہے۔ دین کے احکام ہر وقت انسان کے پیش نظر رہتے ہیں، اس لیے نفس میں خشیت الہی اور تقوی کی صفت پیدا ہو جاتی ہے اور وہ ہمیشہ کے لیے گناہوں سے بچ جاتا ہے۔ اسی طرح دین کی خدمت اور شریعت کی پاسداری حقوق اور احبابات میں حاکم و رعایا کی تفریق مٹا کر مساوات کو یقینی بنا دیتی ہے اور ایک اسلامی مملکت کے تمام باسی عدل و انصاف سے مستفیض ہونے لگتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ شریعت کی پابندی اور اسلامی قانون کی تنقید نزول برکت اور بے در پہ نعمتوں کے حصول کا سبب بنتی ہے، کیونکہ ایسا نہیں کہ آخرت میں بہترین جزا کا راستہ اور ہوا اور دنیا میں فلاح کا راستہ اس سے مختلف کوئی دوسرا۔ اللہ کریم نے دنیا اور آخرت دونوں کی بھلائی کے لیے ایک ہی راستہ مقرر فرمایا ہے اور وہ ہے اسلام کا راستہ۔ اسلامی احکام کی تنفیذ سے قلوب کے اندر بھی برکتیں پائی جاتی ہیں اور احساسات کے اندر بھی، اس سے زندگی میں برکتیں حاصل ہوتی ہیں اور اسی سے آخرت کی کامیابی حاصل ہوتی ہے۔ کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ تھوڑی چیز میں برکت پیدا ہو جاتی ہے بشرطے کہ اس سے بہتر انداز سے فائدہ اٹھایا جائے۔ شریعت اسلامی پر عمل ہی کے نتیجے میں ایک ایسا اسلامی معاشرہ معرض وجود میں آیا جو اپنے دین اور نظریے کی حفاظت پر حریص تھا اور جس نے وہ راستہ اختیار کیا جس کا مقصد قرآن اور سنت تھے۔ قرآن اور سنت وہ مصدر ہے جس میں ایک مسلم فرد، مسلم جماعت، مسلم امہ اور مسلم سلطنت کی تعمیر و تشکیل کا مکمل سامان موجود ہے۔ قرآن اور سنت پر کار بند رہنے کی بدولت پوری قوم کے حوصلے بلند ہو گئے اور لوگ علم، تہذیب، ترقی اور آگے بڑھنے کے اسباب کو اختیار کرنے میں سرگرم عمل ہو گئے، کیونکہ یہ شریعت اپنے اندر ترقی اور آگے بڑھنے کے تمام وسائل رکھتی ہے اور ذیل معاشروں خواہ وہ کوئی ہو اور کہیں ہو کہ تہذیبی زندگی کی فنت کو دور کرنے کا سامان بھی رکھتی ہے۔ لوگ باعمل علماء کی ضرورت محسوس کرتے ہیں تاکہ وہ انہیں ان کا دین سکھائیں، ان کی اللہ تعالیٰ کے اطاعت پر تربیت کریں۔ علماء ہی وہ لوگ ہیں جو لوگوں کے سامنے اللہ تعالیٰ کے احکام اور اس کے رسول کے ارشادات کو بیان کرتے ہیں اور شریعت کی نصوص کی اسلامی اصولوں کے مطابق تفسیر اور توضیح کرتے ہیں۔ اسی لیے ارشاد باری تعالیٰ ہے۔ ترجمہ: پس دریافت کر لو اہل علم سے اگر تم خود نہیں جانتے۔ پھر کہتے ہیں محمد فتح اپنے بیٹے سے، ملک کی دولت کو عیش و عشرت، لوح و لعب یا غیر ضروری کاموں میں خرچ مت کرنا، کیونکہ فضول خرچی ہلاکت کا سب سے بڑا سبب ہے۔ یہ وصیت سلطان محمد فاتح علیہ رحمتہ کے ولی عہد کی رہنمائی کرتی ہے کہ وہ اعتدال اور اخراجات میں میانہ روی اختیار کریں۔ یہ وصیت اللہ اور اس کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم اعتدال اور میانہ روی کو صحیح سمجھنے کا نتیجہ ہے۔ سلطان محمد فتح علیہ رحمتہ بخوبی جانتے تھے کہ اسراف سے حاکم اور ملک کا دور رہنا بہت ضروری ہے، کیونکہ فضول خرچی میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی ہے۔ پھر کہتے ہیں سلطان محمد فتح علیہ رحمتہ کا وصال اور مشرقی و مغرب پر اس کے اثرات کے بارے میں اب ہم بات کریں گے۔ ربیع الاول کا مہینہ تھا 886 ہجری بمطابق 1481 ہجری عیسوی کو سلطان محمد فتح قسطنطنیہ سے ایشیا کوچیک کی طرف روانہ ہوئے، جہاں اس قدر میں ایک دوسرا بہت بڑا لشکر مکمل طور پر جنگ کے لیے تیار ہو چکا تھا۔ سلطان ابھی تک استنبول سے نہیں نکلے تھے کہ ان کی صحت خراب ہو گئی، لیکن شوق جہاد کی بدولت
انہوں نے اس کی کچھ پرواہ نہ کی اور آمدہ سفر ہو گئے۔ خود ہی اپنے لشکر کی قیادت کی اور پورے حوصلے سے کام لیا۔ ان کا یہ معمول تھا کہ بیماری کی حالت میں بھی مورکہ کا کارزار میں گھس جاتے تھے اور لڑائی کی سختیوں میں بیماری سے شفا حاصل کرتے تھے، لیکن اس بار مرض بڑھ گیا اور اس قدر پہنچ کر قدم اٹھانا مشکل ہو گیا تھا۔ طبیبوں کو بلایا گیا لیکن فیصلہ ہو چکا تھا۔ علاج معالجے سے کچھ فائدہ نہ ہوا اور سلطان محمد فاتح علیہ رحمتہ اپنے لشکر درار کے درمیان بروز جمعرات 4 ربیع الاول 886 ہجری کا مطابق 3 مئی 1481 عیسوی کو وصال فرما گئے۔ اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ وصال کے وقت ان کی عمر 52 سال تھی اور 30 سال سے کچھ زیادہ عرصہ انہوں نے سلطنت عثمانیہ کی فرما روائی کی تھی۔ آپ کی وصال کی خبر جب مشرق اور مغرب میں پھیلی تو ایک خوفناک دھماکہ ہوا جس سے اسلام اور اہل اسلام تھرا گئے۔ نصرانیت کے گھروں میں گھی کے چراغ جلنے لگے اور ان کی خوشی و مسرت کی کوئی انتہا نہ رہی۔ نصرانیوں نے روڈس میں نماز شکر ادا کی کہ اس خوفناک دشمن سے نجات حاصل ہوئی۔ عثمانی سلطنت کے لشکر اٹلی کے جنوب میں پہنچ چکے تھے تاکہ پورے ملک اٹلی کو فتح کر کے دولت عثمانی کا حصہ بنایا جائے، لیکن بدقسمتی سے سلطان محمد فتح کی وفات کی خبر نے لشکر کے حوصلوں کو پست کر دیا۔ غم اندر لوگوں کو کھا جا رہا تھا۔ ملال کی فضا چھا گئی تھی۔ مجبوراً عثمانیوں کو شاہ نابولی کے ساتھ مذاکرات کرنے پڑے تاکہ وہ اپنی جان اور مال کو بحفاظت بچا کر واپس ہو سکیں۔ مذاکرات بظاہر کامیاب رہے لیکن نصرانیوں نے عہدہ شکنی کرتے ہوئے فوج کے باقی مادہ حصے کو گرفتار کر کے لوہے کے زنجیروں میں جکڑ دیا۔ سلطان کی وصال کی خبر جب روما پہنچی، پوپ بہت خوش ہوا۔ اس نے کلیسائیں کھولنے کا حکم دیا۔ تمام کلیسائیوں میں نماز شکر ادا کی گئی اور کانفرنسز منعقد کی گئیں۔ راستوں اور چوراہوں کو سجایا گیا، جلوس نکالے گئے، توپوں کے گولوں کی گونج میں خوشی اور مسرت کے گیت گائے گئے اور 3 دن تک روما میں جشن اور عید کا سما رہا۔ محمد فتح علیہ رحمتہ کے وصال سے نصرانیت ایک عظیم ترین خطرے سے نجات پا گئی جو ہمیشہ ننگی تلوار کی طرح ان کے سر پر منڈلاتی رہتی تھی۔ کوئی نہیں جانتا تھا کہ سلطان محمد اپنے لشکر کی قیادت کرتے کس طرف جانے کا ارادہ رکھتے تھے۔ اس سلسلے میں لوگوں کی آرا مختلف تھی۔ کیا وہ روڈس کا ارادہ رکھتے تھے تاکہ اس جزیرے کو فتح کریں جو سلطان کے قائد مسیح پاشا کے ہاتھوں فتح نہیں ہو سکا تھا، یا وہ جنوبی اٹلی جانا چاہتے تھے تاکہ مسلم لشکر کو فتوحات کے سلسلے کو آگے بڑھایا جا سکے جو اٹلی میں ٹھہرا ہوا تھا اور اس طرح شمالی اٹلی، فرانس اور ہسپانیہ کو فتح کیا جائے۔ یہ ایک ایسا راز ہے جو سلطان کے سینے میں مدفون ہو کر رہ گیا اور کوئی شخص اس سے آج تک آگاہ نہیں ہو سکا۔ سلطان محمد فتح کی یہ عادت تھی کہ اپنی منزل مقصود سے کسی کو آگاہ نہیں کرتا تھا اور اس بارے مکمل رازداری کا مظاہرہ کرتا تھا اور یوں اپنے دشمن کو حیرت سے اور غفلت میں چھوڑ دیتا تھا۔ کسی کے کچھ معلوم نہیں ہوتا تھا کہ کب اس کے سر پر جنگ کے بادل منڈلانے لگ جائیں۔ پھر اس رازداری کے بعد بہت تیزی سے اپنی جنگی حکمت عملی پر عمل پیرا ہوتا اور دشمن کو قطعاً سنبھلنے کا موقع نہیں دیتا تھا۔ ایک مرتبہ سلطان سے کسی قاضی نے پوچھ لیا کہ آپ اپنے لشکر کو لے کر کس سمت کا رخ کریں گے؟ سلطان نے جواب دیا، اگر میری داڑھی کے کسی بال کو بھی یہ معلوم ہو جائے کہ میں کس سمت بڑھنے والا ہوں تو میں اسے اکھیڑ کر آگ میں ڈال دوں گا۔ سلطان چاہتے تھے کہ اسلامی فتوحات جنوبی اٹلی سے انتہائی شمال تک پہنچ جائیں۔ وہ فرانس،
ہسپانیہ اور ان سے آگے کے ممالک اور اقوام اور اشعوب کو ملغوب کر کے اپنی سلطنت کا حصہ بنانا چاہتے تھے، لیکن زندگی نے مہلت نہ دی۔ عالم اسلام کو سلطان کی وفات سے ناقابل تلافی نقصان پہنچا۔ پوری اسلامی دنیا درد و کرب سے کرا اٹھی، ہر طرف غم و اندھا کے گہرے بادل چھا گئے۔ پوری دنیا کے مسلمان زار و قطار رو رہے تھے کہ آج وہ سلطان ہم سے رخصت ہوا جس کے کامیابیوں نے دنیا کو ورہتا حیرت میں ڈال دیا تھا۔ وہ سپاہی داغ مغفرت دے گیا جس نے قرون ولی کے مسلمانوں کی یاد تازہ کر دی تھی۔ عبدالحیان بن المعد جملی اپنی کتاب میں 880 عیسوی کی واقعات کو قلمبند کرتے ہوئے لکھتے ہیں، وہ بنی عثمان کے عظیم ترین سلاطین میں سے تھے۔ وہ صاحب فضیلت و عظمت اور نہایت عظیم و جلیل القدر بادشاہ تھے۔ جنگی کارروائیاں، پیش قدمی اور سخت کوشی کے حوالے سے وہ سب بادشاہوں سے عظیم، طاقتور، ثابت قدم اور سب سے زیادہ اللہ پر بھروسہ کرنے والے فرما بردار تھے۔ انہوں نے ہی بنی اسماعیل کے ملک کی بنیاد رکھی اور ان کے لیے ایسے قوانین وراثت میں چھوڑے جو زمانے کی گردن میں خوبصورت ہار کی حیثیت رکھتے ہیں۔ بڑے اچھے اور صاف کے مالک تھے، بے مثال خوبیوں اور فضیلتوں کے حامل تھے۔ تاریخ کے صفحات پر آپ کے اثرات ہمیشہ باقی رہیں گے اور لیل و نہار اور ماہ و سال انہیں کبھی نہیں مٹا سکیں گے۔ انہوں نے وہ جنگیں لڑیں جنہوں نے صلیبیوں کی صلیبیں زیر و زیرہ کر دی اور ان کے بتوں کو پاش پاش کر دیا۔ ان کا عظیم ترین کارنامہ قسطنطنیہ کی فتح ہے۔ خشکی پر کشتیاں چلا کر بحروبر کی طرف سے اس شہر کا محاصرہ کرنا ایک ایسا کارنامہ ہے جسے کبھی نہیں بلایا جائے گا۔ سلطان محمد فتح اپنے لشکروں اور بہادروں کو ساتھ لے کر اس شہر پر جھپٹا اور اپنے گھوڑوں اور مردان جنگ کی معیت میں آگے بڑھ کر 50 دن تک ان شہر کا سخت ترین محاصرہ کیا۔ قلعے کے اندر فاجر اور فاسق کفار پر سختی کی اور مضعفہ فوجوں پر اللہ کی تلوار بے نیام کی۔ اللہ تعالیٰ کی مضبوط ذرہ سے ملبوس فتح و کامرانی کے دروازے پر دستک دی، مسلسل حملے کرتا رہا، اس کے دروازوں پر برابر چوٹ لگاتا رہا اور حملے کرتا رہا اور اس وقت تک لڑتا اور بہادری کے جوہر دکھاتا رہا جب تک کہ اللہ کریم نے اس کی مشکلات کو حل نہیں فرما دیا۔ اس پر اللہ کریم کے فرشتوں کا نزول ہوا جو بندے سے اس کی شاہ رگ سے بھی قریب ہے، اس کی حالت زار پر نظر رکھنے والا، ایسے فتح کامرانی سے نوازنے والا اور سب پر غالب ہے۔ 51 دن محاصرہ رہا اور 51 دن محاصرہ رہا اور بالآخر یہ شہر مغلوب ہو گیا۔ جس دن یہ شہر فتح ہوا منگل کا دن تھا اور جمادی الاخر کی 10ویں تاریخ اور سن 857 ہجری تھا۔ انہوں نے فتح کے بعد نصرانیوں کو سب سے بڑے گرجے میں نماز جمعہ ادا کی جس کا نام آیا صوفیہ تھا۔ یہ ایک گنبد والی عمارت تھی جس کی بلندی آسمان کو چھوتی تھی اور اس کی مضبوطی اہرام مصر کی کہانی بیان کرتی تھی، لیکن آیا صوفیہ کی عمارت بڑائی میں اہرام کی مانند تھی، پرانے پن میں نہیں۔ سلطان نے استنبول میں علم کی ایک ایسے مضبوط بنیاد ڈالی جس کے سورج کو ڈوب جانے کا اندیشہ نہیں، اور مدارس بنائے جن کی گنبد نما 8 دروازے ہیں جن سے بآسانی اندر جایا جا سکتا ہے، اور ان میں وہ نصاب مقرر کیا جو منقول و معقول ہر طرح کے علم پر مشتمل ہے۔ اللہ طلباء کے طرف سے انہیں بہترین جزا دے، انہوں نے اجر عظیم سے نوازے اور بہت بڑا ثواب عطا کرے، آمین یا رب العالمین۔ اور اس کے بعد ان کے لیے مراتب یعنی کہ رینک مقرر کیے جن سے وہ ترقی کرتے تھے اور کوشش کر کے ان لوگوں کو حاصل کر لیتے تھے، یہاں تک کہ دنیا کی سعادت کے ساتھ ساتھ دنیاوی جاؤ
حشمت کے وسیلے سے سعادت عقبی بھی حاصل کر لیتے تھے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے دور دراز شہروں اور علاقوں سے بڑے بڑے علماء کو اپنے پاس بلا لیا، ان پر انعام و اکرام کی بارش کی اور ان کے ساتھ لطف و احسان کا سلوک کیا، جیسے مولانا علی کوشاجی، فاضل توسی، علماء قرآنی وغیرہ علماء اسلام اور فضلائے نام کی بدولت استنبول دنیا کا عظیم ترین شہر بن گیا، جسے بجا طور پر فخر اور بلندی کا معدن کہا جا سکتا ہے۔ اس شہر میں ہر فن کے اہل کمال جمع ہو گئے ہیں۔ آج بھی استنبول کے علماء دنیا سے اسلام کے عظیم ترین علماء میں شمار ہوتے ہیں اور اس کے اہل حرفہ دنیا بھر میں فن کی باریکیوں سے کمال واقفیت رکھنے کی وجہ سے مشہور ہیں۔ یہاں کے ارباب دولت بڑی شہادتوں کے مالک ہے۔ حضرت سلطان محمد فتح رحمۃ اللہ علیہ کے اہل اسلام پر جو احسانات ہیں، بالخصوص علماء پر وہ حد شمار سے باہر ہیں۔ اللہ کریم ان پر رحمت فرمائے، ان کی خطاؤں سے درگزر کرے، ان سے راضی ہو اور مصلحین میں ان کا ذکر بلند ہوتا رہے۔ آمین ثم آمین۔